बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। नाज़रीन ग्रामी, गुज़श्ता कुछ एपिसोड्स में हमने देखा कि मंगोल काई कबीले पर हमलावर होकर उर्तुगुल को गिरफ्तार कर लेते हैं। वो उर्तुगुल को अपना साथ देने के लिए कहते हैं, मगर ये नहीं मानता। उर्तुगुल मंगोलों की कैद से भाग निकलता है, जिसके बाद गनी उर्तुगुल को बचाकर इसके कबीला बदर हुए जांबाजों नूरगुल, रोशान और अब्दुल रहमान, जो उर्तुगुल को मुर्दा समझ रहे होते हैं, इन्हें उर्तुगुल के पास ले आता है। यहाँ से आज के 10वें एपिसोड का आगाज होता है। जिन अहबाब ने हमारी गुज़श्ता वीडियोस नहीं देखी, वो नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक करके देख सकते हैं। दोस्तों, उर्तुगुल के कबीला बदर जांबाज नूरगुल, रोशान और अब्दुल रहमान को गनी उर्तुगुल के पास ले आता है। ये तीनों उर्तुगुल को देखकर हैरत में मुब्तला हो जाते हैं, क्योंकि ये कुछ लम्हे कबल अपने आका की मौत का गम मना रहे थे। इन्हें अपनी आंखों पर यकीन नहीं आ रहा था कि ये वाकई में इनके आका हैं। कबीले में सब यही तसव्वुर कर रहे थे कि मंगोलों ने उर्तुगुल को शहीद कर दिया है, मगर अपने आका उर्तुगुल को अपनी आंखों के सामने सही सलामत देखकर ये पूरी तरह हैरत ज़दा थे। फिर उर्तुगुल ने इन्हें बताया कि ये मैं ही हूँ। ये तीनों खुशी के मारे इसके गले लगे। इन चारों की खुशी का ठिकाना नहीं था। ये सभी एक दूसरे के गले लगकर खुदा ताला का शुक्र अदा कर रहे थे। इसके फौरन बाद ही गुलदारों को दिखाया जाता है, जो फरार मंगोल कैदी बार्टलो का पीछा करते हुए दुरदुर कबीले से दूर निकल आता है। बार्टलो और कोचाबिश झाड़ियों में अपने मंगोल सिपाहियों के हमरा छुपकर इसके आने का इंतजार कर रहे होते हैं। बार्टलो अपने सिपाहियों को हुक्म देता है कि वो गुलदारों को मार दे। बार्टलो के सिपाही गुलदारों पर हमला कर देते हैं, मगर ये निहायत बहादुरी और जांबाजी के साथ इनका मुकाबला करते हुए मंगोल सिपाहियों को अपनी तलवार से कत्ल करता जाता है। मगर तादाद ज्यादा होने की वजह से मंगोल सिपाही जब गुलदारों पर चढ़ाई करने लगते हैं, तो उसी वक्त कोचाबिश इनसे धोखा करके बार्टलो को मार देता है, ताकि गुलदारों का एतमाद हासिल कर सके। गुलदारों और कोचाबिश मिलकर मंगोल सिपाहियों का खात्मा कर देते हैं। दूसरी जानब नूरगुल को बताया जाता है कि उर्तुगुल की गैर मौजूदगी में इन्हें किन मुसीबतों ने घेर लिया है। नूरगुल बताता है कि सरदार हुशनूद ने अपने बेटे तैमूर को दुरदुर और काई दोनों कबाइल के जांबाजों का सरबराह बना दिया है। ये आपको शहीद समझकर आपका बदला लेने नोयान के ठिकाने पहुंचे तो इन पर हमला हो गया, और तैमूर ने इसका इल्जाम हमजा और अब्दुल रहमान पर लगा दिया कि इन दोनों ने गद्दारी की है। हमजा ये झूठे इल्जामात बर्दाश्त नहीं कर सका और वो हमें छोड़कर चला गया। इसकी बात सुनने के बाद उर्तुगुल कहता है कि मेरे भाई गुलदारों और वालदा ने दुरदुर कबीले के साथ मिलकर मुश्तरका फौज बनाने का फैसला बहुत अच्छा किया, वरना मंगोलों की फौज के सामने हमारी तादाद बहुत ही कम थी, जिससे वो हम पर गालिब आ सकते हैं। इसलिए मुत्तहिद होने का वक्त है, मगर इस मुश्किल वक्त में तुम सभी को कबीला बदर करने का फैसला बिल्कुल गलत है। तैमूर अभी बच्चा है, इसे अभी इन मामलात के मुतालिक इल्म नहीं है, इसे अभी सही और गलत में पहचान नहीं है, इसलिए हमें ही सब ठीक करना होगा। इसके बाद उर्तुगुल ने नूरगुल से उसकी बीवी शाहीना के मुतालिक पूछा कि उसके बारे में तुमने कुछ भी नहीं बताया कि मेरी बहन कैसी है, जिस पर नूरगुल गमज़दा हो गया। उसने बताया कि मंगोलों ने जब काई कबीले पर हमला किया तो शाहीना ने बहादुर जंगजू की तरह उनसे लड़ाई की, मगर उन्होंने इसे जिंदा आग में फेंक दिया। उर्तुगुल ने देली दमीर के मुतालिक पूछा कि वो कैसे हैं। रोशान कहता है कि इस वक्त वो गहरे सदमे से गुजर रहे हैं। उन्होंने अपने हाथों से अपनी बेटी शाहीना की कब्र खोदी है। शाहीना के अलावा उनका कोई भी नहीं था। आग में जलने की वजह से शाहीना का चेहरा पहचान तक में नहीं आ रहा था। उर्तुगुल नूरगुल को तसल्ली देते हुए कहता है कि हम इन मंगोलों से अपने प्यारों के नाहक कत्ल का इंतकाम जरूर लेंगे। उस वक्त तक हम पर खाना पीना हराम है। नाज़रीन, एपिसोड के अगले सीन में हलीमा सुल्तान को दिखाया जाता है, जो उर्तुगुल की मौत की खबर सुनकर सख्त सदमे की वजह से बीमार हो चुकी थी। हाइमा खातून और शहनाज उसकी खिदमत कर रही होती हैं। शहनाज हाइमा खातून से कहती है कि आप फिक्र ना करें, हलीमा रोशनी ही की तरह मेरी बहन है, इसलिए इसके बच्चे का ख्याल मैं अपना बच्चा समझ कर रखूंगी। इन दोनों को कुछ भी नहीं होने दूंगी। रोशनी, जो कि हलीमा सुल्तान से नफरत करती है, वो कहती है कि अभी तक इसके बच्चे का जिंदा रहना ही मौजज़ा है। हाइमा खातून इसकी बात सुनकर गुस्से में आकर उसे हैमे से जाने का कहती है। इसके बाद नोयान को दिखाया जाता है, जिसने अपने इन तमाम साथियों को मौत की घाट उतार दिया, जिनकी निगरानी में उर्तुगुल उनकी कैद से निकला था। मगर इसने अपने सबसे खास आदमी तंगोत को
موت نہیں دی تھی، بلکہ اسے باندھ کر اس کے گلے میں ایک آلہ رکھ دیا۔ نویان تنگوت سے کہتا ہے کہ اگر اس نے سونے کی کوشش بھی کی تو یہ آلہ اس کی ٹھوڑی اور سینے کو چیر کر رکھ دے گا، اس لیے اگر تم اس سے زندہ بچ گئے تو میرا اعتماد واپس حاصل کر لو گے۔ ہمیں ارطغرل کو دوبارہ گرفتار کرنا ہوگا، جس پر تنگوت کہتا ہے کہ اسے ایک مرتبہ پھر سے گرفتار کرنا آسان نہیں ہوگا۔ نویان اسے بتاتا ہے کہ اس کے پاس اب ایک خفیہ ہتھیار ہے، جس کی وجہ سے اسے ہمارے جھانسے میں آنا ہی پڑے گا۔ یہاں ہم آپ کو بتا دیں کہ نویان حمزہ کو بطور خفیہ ہتھیار استعمال کرنے کی بات کر رہا ہے، جسے اس نے ایک تاجر بن کر اپنی چال میں پھنسایا تھا۔ اتنا کہہ کر نویان ڈھول کی آواز پر ناچنا شروع کر دیتا ہے۔ ادھر ارطغرل اپنے جانبازوں کو نویان کے منصوبوں کے متعلق آگاہ کرتا ہے کہ یہ اس وقت کہاں ٹھکانہ بنا کر بیٹھا ہے اور آگے یہ کیا کرنا چاہتا ہے۔ ارطغرل بتاتا ہے کہ اوکتائی خان فی الحال اپنی پوری فوج کے ساتھ چین پر چڑھائی کر رہا ہے اور اس کے بعد ہم ترکیوں کی باری ہے۔ اس پر غنی کہتا ہے کہ بہت بڑا طوفان آنے والا ہے، آسمان خون سے لال ہو جائے گا، پہاڑوں سے خون کی ندیاں بہیں گی۔ اس پر ارطغرل کہتا ہے کہ بے شک وہ اتنے طاقتور ہو جائیں کہ پہاڑوں کو کھود کر ان میں زندان بنا لیں، لیکن اس کے باوجود بھی وہ اللہ کی روشنی کو بجھا نہیں سکتے۔ ہمارا راستہ حق کا راستہ ہے، اس لیے اطمینان رکھو، اللہ پاک ہمیں ناکام نہیں ہونے دے گا۔ اس کے بعد روشان پوچھتا ہے کہ اب ہمیں کیا کرنا چاہیے۔ اس پر ارطغرل کہتا ہے کہ ہم ان سردیوں میں نویان کو سانس تک نہیں لینے دیں گے۔ نویان بہار کا موسم دیکھنے کے لیے زندہ نہیں بچے گا، اس لیے اس کے دوبارہ طاقتور ہونے سے پہلے ہمیں اسے ختم کرنا ہوگا۔ دوستو، ان سبھی کی گفتگو ابھی چل رہی ہوتی ہے کہ عبد الرحمن سارم کی بات کرتا ہے کہ اگر واقعی میں اس نے اوکتائی خان کی بات مان کر منگول فوج کا ساتھ دینے کا فیصلہ کیا ہے تو آپ کیا کریں گے؟ جس پر ارطغرل نے تاریخی الفاظ کہے کہ اگر میرے بڑے بھائی سارم نے حق کا راستہ چھوڑ کر ان کافروں کے سامنے سر جھکا دیا ہے تو میں اپنے ہاتھوں سے ان کا سر قلم کر دوں گا، تاکہ اس کی وجہ سے میرے والد سلیمان شاہ کو اللہ پاک کی بارگاہ میں شرمندہ نہ ہونا پڑے۔ اتنا کہہ کر یہ سبھی قبیلے کی طرف روانہ ہو جاتے ہیں۔ دوران سفر ارطغرل کہتا ہے، وہی اللہ ہے جو پیدا کرتا ہے، وہی ہمارے دلوں میں ایمان کی روشنی کو منور کرتا ہے۔ میں قسم کھاتا ہوں میرا پرچم اور میری تلوار ہمیشہ حق کے راستے پر ہوگی۔ حضرت خضر میرے ہمسفر اور حضرت علی شیر خدا رضی اللہ تعالی عنہ میرے مرشد ہوں گے۔ ذوالفقار میری تلوار اور دلدل میرا گھوڑا۔ وقت ہمارے ساتھ ہے اور فتح ہمیشہ حق کے راستے پر چلنے والوں کی ہی ہوگی۔ دوستو، یہ سنہرے اور تاریخی الفاظ ہر مرد مجاہد کے دلوں میں پیوست ہو جانے چاہیے۔ یہ وہ الفاظ ہیں جنہوں نے اس دنیا کی سب سے بڑی اسلامی سلطنت عثمانیہ کی بنیاد رکھی۔ ہمیں چاہیے کہ ان الفاظ کو اپنے بچوں کو سنائیں تاکہ انہیں علم ہو کہ حق کا راستہ کیا ہوتا ہے، اس پر چلنا کیسے ہے اور حق کے راستے میں ملنے والی شہادت کا لطف کیا ہوتا ہے۔ ہمارے بچوں کو بھی یہ معلوم ہو کہ جب مومن حق کے راستے میں تلوار بلند کرتا ہے تو اللہ پاک اسے ساری دنیا کا فاتح بنا دیتا ہے۔ ارطغرل غازی نے بھی اسی حق کے راستے پر چلتے ہوئے اسلام کے دشمنوں کو جہنم رسید کر دیا۔ یہیں پر ہماری آج کی اس ویڈیو اور ایپیسوڈ کا اختتام ہوتا ہے۔ ہمیں امید ہے کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو اسے سوشل میڈیا پر شیئر کر دیں تاکہ آپ کے دوست احباب کو بھی اسلام کے وقار کے لیے لڑنے والے بہادروں کے متعلق معلوم ہو سکے۔ ہمارے چینل کو اسی طرح دیکھتے رہیں۔ ہم پھر آپ کی خدمت میں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا خوب سا خیال رکھیے۔ اللہ نگہبان۔